21 रमज़ान मुबारक है और 21 रमज़ान मुबारक की ये मुक़द्दस तारीख़ मंसूब है इमामुल औलिया मौलाए कायनात मौला अली मुश्किल कुशा शेर खुदा मौला अली करमल्लाहु ताला वजहुल करीम की ज़ात पाक से। मौला अली के ताल्लुक़ से जो हदीस आका ने फरमाया है उसी हदीस को तिलावत का शरफ हासिल किया। गदीर खुम के मौके पर आका मौला सरकार मदीना सरवरे कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सारे सहाबा को इकट्ठा किया और सारे सहाबा को इकट्ठा करने के बाद मौला अली को बुलाया आपने। हज़रत अली हुक्म रसूल पर आए, आपने अली का हाथ अपने दस्ते मुबारक में पकड़ा और फिर आपने बुलंद कर दिया। दस्ते नबी में दस्ते अली है और इमामुल अंबिया सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसी गदीर खुम के मौके पर मौला अली का हाथ अपने हाथों में लेकर बुलंद करके फरमाया, मन कुंतो मौला हो फहाजा अलीयुन मौला, जिसका मैं मौला उसके अली मौला। अब जाहिर सी बात है कि खुदा की पूरी खुदाई के मालिक इमामुल अंबिया हैं, सैयदुल मुरसलीन शफीउल मुज़नबीन रहमतल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। जिन्नो बशर शजरो हजर बरगो समर 18,000 आलम, चरिंद परिंद इंसानात हैवानात नबातात जमादात, चींटी से लेके हाथी तक, ये जितने परिंदे हैं पक्षी हैं, ये जितने मवेशी हैं, वो 2 टांग वाले हों या 4 टांग वाले हों, छोटी मखलूक हो या बड़ी मखलूक हो, ज़ी रूह हो गैर ज़ू रूह हो, गर्ज़े की इस कायनात में इस अर्ज़ो समा के माबैन ज़मीनो आसमान के दरमियान जो कुछ भी है सबका खालिको मालिक अल्लाह है और सबके मालिको मौला रसूल अल्लाह हैं। तो अब सरकार फरमा रहे हैं जिसका जिसका मैं मौला उसके उसके अली मौला। तो अब पूरी कायनात के मौला हमारे नबी, जिन्नो इंस के मौला हमारे नबी, शजरो हजर के मौला हमारे नबी, बरगो समर के मौला हमारे नबी, शमशो कमर के मौला हमारे नबी, ज़मीनो आसमान के मौला हमारे नबी, तमाम 18,000 आलम के मौला हमारे नबी। तो जब सारी कायनात के मौला हमारे नबी हैं तो अब इस हदीस की रोशनी में कहना ही पड़ेगा कि सारी कायनात के मौला अली हैं। जिसके जिसके मौला नबी उसके उसके मौला अली। तो अब जब कायनात में हर शय के मौला नबी हैं तो हर शय के मौला अली हैं। और ये मौलाए कायनात का मुकद्दर तो देखो, मौलाइयो अपने मुकद्दर पे नाज करो, मौलाइयो तुम मुकद्दर के धनी हो, जितना भी नाज करो कम है। कि जब मक्का फतह हुआ तो मक्का के अंदर सरकारे नामदार आकाए नामदार मदनी ताजदार दोनों आलम के मालिको मुख्तार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चंद सहाबा को लेकर मक्का के अंदर दाखिल हुए तो मक्का के अंदर 360 बुत रखे हुए थे। उनमें एक बुत सबसे बड़ा था, जो सबसे बुलंद था, जो सबसे ऊंची जगह पर था। तो और छोटे छोटे बुतों को तो तोड़ दिया गया, लेकिन जो बुत सबसे ऊंचाई पर था, जो सबसे बड़ा था, उन बुतों में जो सबका सरदार था, उस बुत को तोड़ने के लिए इमामुल अंबिया सरवरे कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा में मौला अली को तलब किया। देखिए वहाँ भी मौला ही तलब किए जा रहे हैं। अली कहाँ है? मौला अली सामने आए, हुक्म रसूल हुआ, ऐ अली तुम मेरे कंधों पर मेरे दोषे मुबारक पर सवार हो जाओ और खड़े होकर इस बड़े बुत को तोड़ दो। इतना सुनना था कि मौलाए कायनात तो लर्जा बर अंदाम दस्त बस्ता अर्ज करते हैं, फिदा का उम्मी वाबी या रसूल अल्लाह, ऐ मेरे आका, ऐ मेरे सरकार, ये कैसे हो सकता है मालिक? आप मेरे आका हैं और मैं आपका गुलाम हूँ। मालिक ये कैसे हो सकता है कि आका के कंधों पर गुलाम सवार हो? अली की ये कहाँ मजाल है? बेहतर और मुनासिब भी यही है कि सरकार मैं बैठता हूँ और मेरे कंधों पर मेरे आका मेरे मालिक मौला मुख्तार नबी आप जलवा अफरोज हो जाएं और
इस काम को अंजाम दें। नबी रहमत मालिक कौनैन सरवर कायनात सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अली ये मेरा हुक्म है। जब आपने फरमाया अली ये मेरा हुक्म है तो बात ही ख़त्म हो गई, क्योंकि ग़ुलामी का तकाज़ा ये है और मोहब्बत का तकाज़ा ये है। मोहब्बत यही चाहती है कि जिसको आका माना जाए, जिसको महबूब माना जाए, जिसको मालिक को महबूब और माशूक माना जाए, तो सिर्फ उसकी ज़ात को ही ना माना जाए, उसकी बात को भी माना जाए। तो जब हुक्म रसूल हुआ, नबी ने फरमाया अली मेरा हुक्म है, तो मौला अली खामोश हो गए। दोषे नबूवत और रिसालत पर, दोषे मुस्तफ़ा पर मौला अली सवार हुए और उस अजीम बुत को, उस हुबल को तोड़ दिया आपने। मक्का साफ हो गया, खाने काबा पाक हो गया, जश्न मनाया गया। लेकिन यहाँ पर रुक कर मैं एक बात ये कहना चाहता हूँ कि रश्क करो गुलामाने अली, फिदायाने अली, आशिकाने अली, मुहिब्बाने अली, रश्क करो, नाज करो अपनी किस्मतों पर कि जिस वक्त खाने काबा में रसूल पाक ने अपने दोषे पाक पर अली को सवार किया, उस वक्त जो गुलामाने अली थे, जो आशिकाने अली थे, उनका आलम क्या रहा होगा, वो कैसे रश्क करते रहे होंगे। यकीनन काबिले रश्क बात है, क्योंकि जानते हैं आप ये कंधा किसका था, ये दोषे मुबारक किसका था। ये इमामुल अंबिया का दोषे मुबारक है, ये महबूबे खुदा का दोषे मुबारक है, ये पूरी कायनात के मालिको मुख्तार नबी का दोषे मुबारक है, ये इमामुन नबीयीन सैयदुल मुरसलीन शफीउल मुज़नबीन ताहा व यासीन रहमतल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम शफीए रोज़े महशर का दोषे मुबारक है। और इस दोषे मुबारक पर नबी ने अपने दोनों लख्ते जिगर नूरे नज़र को सवार किया था, अपने जिगर के टुकड़ों को सवार किया था, यानी हसनैन करीमैन को सवार किया था। इसी दोषे मुबारक पर सरकार अपने नवासों को सवार करके और अपनी जुल्फ़े मुअम्बर, जुल्फ़े मुअत्तर पकड़ा करके चलते थे। गोया ताजदारे कायनात सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने लख्ते जिगर नूरे नज़र प्यारे हसनैन करीमैन को अपने दोषे मुबारक पर बैठाकर और अपनी जुल्फों को पकड़ाकर जो एक लगाम की सूरत में करबला की मश्क करवा रहे थे। हसनैन को, इमाम हुसैन को करबला की मश्क करवा रहे थे कि बेटा हुसैन, आज मेरे दोषे मुबारक पर बैठकर मेरी जुल्फों को पकड़ लो, कल तुम्हें करबला की धरती पर इसी सूरत में घोड़े पर बैठकर तुम लगाम तुम्हारे हाथों में होगी, तुम्हें लगाम पकड़ना है और हाथ में शमशीर पकड़ना है। तो करबला की वो तैयारी और प्रैक्टिस और रिहर्सल कराया जा रहा था। बहरहाल कहना ये था मुझे कि यही दोषे नबूवत और रिसालत है, यही मेरे आका का दोषे मुबारक है, जिस पर आपने अपने लख्ते जिगर नूरे नज़र हसनैन करीमैन को सवार किया और खाने काबा में मौला अली को सवार किया। ऐसा लगता है रसूल पाक की इस प्यारी अदा से, ऐसा लगता है कि रसूल पाक ने अपने इस दोषे मुबारक को खास कर दिया था अली और औलादे अली के लिए, कि इस पर और कोई तीसरा नहीं सवार हो सकता, अली और औलादे अली का ही हिस्सा है। अब जब दोषे मुबारक पर रसूल पाक ने अली को सवार किया और पूछा, अली कहाँ तक देख रहे हो, कहाँ तक नजर जा रही है, तो मौला अली बारगाह रसालत में अर्ज करते हैं, या हबीबी या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, ऐ मेरे सरकार, अगर आप इजाज़त दें तो मैं अर्शे आज़म का तारा तोड़ दूं। मेरी नज़र तो इस वक्त लौहे महफूज तक है, मैं अर्शे आज़म तक, सिदरा के आगे तक देख रहा हूँ। तो जिस अली को नबी ने इतना बुलंद किया कि एक ही लम्हे में अर्शे आज़म और कहाँ कहाँ तक पहुँचा दिया, जिस नबी ने अली को इतना बुलंद कर दिया, इतना बुलंद किया, अब है किसी में इतनी ताकत जो उस अली को घटा सके, उसके मर्तबे को घटा सके, उनके दर्जे को घटा सके, उनकी फजीलतों में कमी कर सके। जिसको नबी ने उठाया हो
اسے کون گرا سکتا ہے؟ جس کو نبی نے بلند کیا ہو اسے کون پست کر سکتا ہے؟ یہ دیکھیے آفشان علی، یہ ہے مقام علی۔ اور یہی نہیں، کعبہ میں علی کو کیوں چنا گیا؟ ایک اور نقطہ نظر، ایک نقطہ دماغ میں آ گیا کہ اور بھی تو صحابہ تھے، اور کسی کا سیلیکشن کیوں نہیں؟ اسپیشل صرف علی کا سیلیکشن کیوں؟ کسی کو بھی چنا جا سکتا تھا، کسی کا بھی انتخاب کیا جا سکتا تھا، صرف حضرت علی کا ہی سیلیکشن کیوں؟ تو آپ تاریخ کے اوراق کو پلٹیے تو آپ کو پتہ چلے گا۔ تاریخ کو دہرائیے، تاریخ کا مطالعہ کیجئے۔ تاریخ بتاتی ہے کہ یہ وہی کعبہ ہے، یہ وہی مقدس گھر ہے، وہی سرزمین ہے، یہ وہی مقدس جگہ ہے جہاں پر مولائے کائنات تولد ہوئے، جہاں پر حضرت علی اس دنیا میں اس خاکدان گیتی پر تشریف لائے۔ کہ جب آپ کی والدہ حضرت فاطمہ بنت اسد کو درد ذہ ہوا تو حکم ہوا کہ اے فاطمہ اس گھر میں چلی جاؤ۔ دروازے کعبے کی دیوار شک ہوئی اور آپ خانہ کعبہ میں داخل ہوئیں، اور پھر دیوار متصل ہو گئی اور وہاں پر مولا علی تشریف لائے، جنم ہوا، خانہ کعبہ میں آپ کی ولادت ہوئی۔ تو چونکہ کعبے میں علی کا سیلیکشن اس لیے ہوا کہ کعبے میں علی کی ولادت ہوئی، کعبے میں علی کا جنم ہوا، مولا علی کی جنم بھوم ہے وہ، اس لیے علی کا وہاں پر سیلیکشن ہوا۔ جو کعبہ میں آیا تھا، جس نے کعبہ میں جنم لیا، وہی تو کعبہ کو پاک کرے گا، اسی سے کعبہ کو پاک کروایا گیا۔ کسی شاعر نے بڑا خوب انداز میں، بڑے ہی اچھے انداز میں کہا ہے، کسے را میسر نشودی سعادت بکعبہ ولادت بمسجد شہادت۔ یہ سعادت کسی کو میسر نہیں ہے کہ جو خانہ کعبہ میں پیدا ہو اور مسجد میں شہادت ہو۔ تو یہ مولا علی کا مقام ہے، یہ مولا علی کی شان ہے کہ جو خانہ کعبہ میں پیدا ہوئے ہیں اور مسجد میں شہید ہوئے ہیں۔ یہ مقام اور کسی کو حاصل نہیں ہے۔ اور دوسرے غدیر خم کے موقع پر مولائے کائنات کو امام الانبیاء سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے مولا کہا، من کنت مولا فہذا علی المولا۔ یہ مولائیت کے شرف سے اور بھی کسی کو نہیں نوازا گیا، یہ شرف بھی صرف مولائے کائنات کو ہی حاصل ہے۔ اور تیسرا پوائنٹ یہ کہ اور لوگ صرف صحابی ہیں، لیکن قربان جاؤ عاشقوں، اے علی کے عاشقوں قربان جاؤ، اے غلامان علی، اے عاشقان علی، اے محبان علی قربان جاؤ علی کی عظمت و قسمت پر، اور ناز کرو اپنی بھی قسمت پر، خوش قسمتی پر کہ مقدر کے دھنی ہو مولائیوں کہ مولائے کائنات صرف صحابی نہیں، اور لوگ صرف صحابی ہیں، لیکن یہ مولا کی شان ہے کہ وہ صرف صحابی نہیں ہیں، وہ صحابی بھی ہیں اور اہل بیت میں بھی شامل ہیں۔ صحائے ستہ کی روشنی میں، حدیث اثنا عشرہ کی روشنی میں صحابی بھی ہیں اور اہل بیت میں بھی شامل ہیں۔ اہل بیت میں 5، ایک تو مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم، اور دوسرے آپ کی لختی جگر نور نظر پیاری بیٹی حضرت فاطمہ، تیسرے حضرت امام حسن علیہ السلام، اور چوتھے حضرت امام حسین پاک علیہ السلام، اور 5ویں مولا علی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم۔ یہ 5 ہیں جنہیں پنجتن کہا جاتا ہے۔ تو دیکھو پنجتن میں بھی علی شامل ہیں، اور ادھر صحابی میں بھی علی شامل ہیں کہ آپ صحابہ بھی ہیں، خلفائے راشدین میں بھی علی شامل ہیں، اول خلیفہ حضرت ابو بکر صدیق، دوم خلیفہ حضرت عثمان غنی،
حضرت عمر فاروق اعظم اور سوئم خلیفہ تیسرے خلیفہ حضرت عثمان غنی ذو النورین اور چوتھے خلیفہ حضرت مولائے کائنات مولا علی مشکل کشا شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہ الکریم۔ تو دیکھا آپ نے ادھر خلفائے راشدین میں بھی علی ہیں، خلافت میں بھی علی ہیں، اور ادھر اہل بیت میں بھی علی ہیں، اور ادھر ولایت میں بھی علی ہیں کہ ولایت آپ سے شروع ہوئی۔ امام الانبیاء نے فرمایا کہ میں آخری نبی ہوں، اب میرے بعد کوئی نبی نہ آئے گا، لیکن ہاں میرے بعد ولایت کا سلسلہ جاری رہے گا، اور وہ سلسلہ ولایت کا سلسلہ علی سے جاری ہوگا۔ اسی لیے اسی بیس پر حضرت علی کو امام الاولیاء کہا جاتا ہے، تمام ولیوں کا امام، کیونکہ ولایت آپ سے شروع ہے۔ آپ ولیوں کے امام ہیں، آپ ولیوں کے پیشوا ہیں، ولیوں کے مقتدا ہیں، یکتائے زمانہ ہیں، مقتدائے روزگار ہیں، امام زمانہ ہیں۔ تو آپ ولایت بھی علی کے بغیر مکمل نہیں، شہادت بھی علی کے بغیر مکمل نہیں، خلافت بھی علی کے بغیر مکمل نہیں، صحابیت بھی علی کے بغیر مکمل نہیں۔ تو کسی بھی اینگل سے دیکھو، کسی بھی پہلو سے دیکھو، ہر پہلو میں مولا علی یکتائے زمانہ ہیں، ہر پہلو میں ہر اعتبار سے مولا علی جو ہے وہ فرسٹ نظر آتے ہیں، کہ خلافت بھی آپ کے بغیر مکمل نہیں ہو رہی ہے۔ بظاہر آپ چوتھے خلیفہ ضرور ہیں، لیکن مشکات شریف میں حدیث پاک جس میں آقا مولا سرور کائنات سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، علی خلیفتی علیکم فی حیاتی و مماتی، علی خلیفتی علیکم فی حیاتی و مماتی، فمن عصاہ فقد عصانی ومن عصانی فقد عصى اللہ ومن عصى اللہ فقد کفر۔ یہ حدیث کے عبارت ہیں، حدیث کے الفاظ یہ ہیں، مشکات شریف کی حدیث ہے۔ آقا فرماتے ہیں، علی خلیفتی علیکم فی حیاتی، اے لوگو علی تم پر میرا خلیفہ ہے، میری حیات میں بھی، میری حیات کے بعد بھی۔ فمن عصاہ فقد عصانی، جس نے علی کی نافرمانی کی اس نے میری نافرمانی کی، ومن عصانی فقد عصى اللہ، اور جس نے میری نافرمانی کی اس نے گویا اللہ کی نافرمانی کی، ومن عصى اللہ فقد کفر، اور جس نے اللہ کی نافرمانی کی اس نے گویا کفر کیا۔ فمقعدہ فی النار، تو اس کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ جس نے اللہ کی نافرمانی کی اس کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ تو آپ اس حدیث سے اندازہ لگائیں کہ علی کی نافرمانی، رسول کی نافرمانی، رسول کی نافرمانی، اللہ کی نافرمانی، اور اللہ کی نافرمانی کا نتیجہ کفر ہے، اور جس کا مطلب ہے جہنم، جس کا نتیجہ اور جس کا ٹھکانہ ہے جہنم۔ تو اگر جہنم سے نجات چاہتے ہو تو علی کی نافرمانی سے بچو، علی سے بغض و عناد نہ رکھو، علی سے دوستی رکھو، علی سے دشمنی نہ کرو۔ ایک حدیث شریف میں سرکار نے فرمایا، ایمان والوں کی پہچان بتا دی، بڑی اچھی پہچان بتا دی۔ فرمایا کہ جس کے سامنے علی کا ذکر کیا جائے اور اس کی پیشانی پر چمک آ جائے، اس کی پیشانی مولا علی کے ذکر سے چمک جائے، خوش ہو جائے، اس کی چہرے پر وہ حشاش و بشاش نظر آنے لگے، وہ مولا علی کا ذکر سننے کے بعد پھول کی طرح کھل جائے، تو سمجھ جاؤ کہ وہ مومن ہے، وہ مومن کامل ہے، اس کے ایمان میں کوئی شک نہیں۔ اور جس کے سامنے علی کا ذکر کیا جائے اور اسے خوشی نہ ہو، اسے مسرت نہ ہو، شادمانی نہ ہو، بلکہ اس کا چہرہ کھلنے کے بجائے اس کے ماتھے پر شکن آ جائے، علی کا ذکر سننے کے بعد اگر اس کے ماتھے پر شکن آ جاتی ہے تو یہ سمجھ جاؤ کہ وہ منافق ہے، وہ پکا منافق ہے۔ تو دیکھا آپ نے، علی کی محبت ہی فیصلہ کر دی کہ مولا علی کی محبت ہی ایمان اور نفاق کی علامت ہے۔ جس نے مولا علی سے محبت کیا وہ مومن، اور جس نے مولا علی سے بغض کیا، عناد کیا، وہ منافق ہوا۔ علی کی محبت رکھنے والا مومن ہے،
علی کا ذکر سننے کے بعد اگر اس کا چہرہ پھول کی طرح کھل جاتا ہے تو اس کے ایمان کی نشانی ہے، وہ مومن ہے۔ اور علی کا ذکر سننے کے بعد اگر اس کو جو ہے اس کے ماتھے پر شکن آ جاتی ہے، اس کا چہرہ مرجھا جاتا ہے، تو اس کے نفاق میں اب کوئی شک کرنے کی گنجائش نہیں ہے، کوئی شک کرنے کی ضرورت نہیں، وہ پکا منافق ہے۔ علی کا بغض جو ہے وہ نفاق کی علامت ہے، اور علی کی محبت ایمان کی نشانی اور پہچان ہے۔